अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज एक बार फिर बहुत ही खूबसूरत सिलसिला जिसका नाम है ये शान है उनके गुलामों की। इस खूबसूरत सिलसिले में आज किस अजीम हस्ती की शान को बयान करना है। आज हम बात करेंगे उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की। आप वो मुबारक हस्ती हैं कि जिनका जिक्र बहुत खूबसूरत अंदाज में अहदीस में मिलता है, सीरत की किताबों में मिलता है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सबसे पहली ज़ौजा होने का शरफ आपको हासिल हुआ। हम सब की माँ हैं, मोमिनीन की माँ हैं, और क्या मकाम है। उनकी सीरत इस कदर खूबसूरत है कि जितनी बार पढ़ें ईमान ताज़ा होता है। मगर इससे पहले कि शान खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा सुने, मदनी चैनल के नाजरीन को मैं आज बहुत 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 मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि आज ये सिलसिला 10 रमज़ान मुबारक को आप सुन रहे हैं और 10 रमज़ान मुबारक मदनी चैनल की गोया सालगिरह है। मदनी चैनल 10 रमज़ान मुबारक को शुरू हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह आज मदनी चैनल को माशाअल्लाह 11 साल होने को आए हैं। तो मदनी चैनल के नाजरीन को मुबारक हो। और वैसे देखा जाए तो मीडिया की तारीख में इतने थोड़े अरसे में इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करना ये रब अज़्ज़ा वजल की खास रहमत है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खास नजर इनायत है, अमीर अहले सुन्नत के इखलास का वो जबरदस्त नतीजा है कि आज दुनिया के कोने कोने में मदनी चैनल को बहुत शौक से देखा जाता है। हमारा मदनी चैनल उर्दू के साथ साथ इंग्लिश और बंगला जबान में और उसके साथ साथ मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में डबिंग की सूरत में दुनिया भर में देखा जाता है। उम्मीद है आप भी मदनी चैनल से बहुत कुछ सीखते चले जा रहे होंगे। मदनी चैनल देखने की दावत दीजिए। जितने देखने वाले, जितने व्यूअर बढ़ेंगे इंशाअल्लाह उतने अल्लाह की रहमत से उम्मीद है नेक बनने वाले, नमाजी बनने वाले, गुनाहों को छोड़ने वाले भी बढ़ते चले जाएंगे। तो आज बात करते हैं उस अजीम हस्ती की जिनकी उम्र मुबारक मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कमोबेश 15 साल ज्यादा है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आमुल फील जिस साल को कहा जाता है, बड़ा खूबसूरत वाकया जिसमें हाथियों की पूरी फौज के जरिए काबे को गिराने के लिए अबरहा ने हमला किया था और अल्लाह ने कंकरियों के जरिए उन्हें तबाह बर्बाद किया। दुनिया भर को गोया पैगाम दे दिया कि रब जब चाहे जैसे चाहे अपनी कुदरत का नजारा दिखा सकता है। और उस अजीम वाकये के 55 दिन बाद मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। बीबी खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा नबी पाक के दुनिया में तशरीफ लाने से, बज़ाहिर तशरीफ लाने से 15 साल पहले आपकी विलादत होती है। आपका जो नसब नामा है वो किस तरीके से है कि आपका नाम खदीजा, वालिद का नाम खुवैलद और आपकी वालिदा का नाम फातिमा है। अब बड़ा खूबसूरत जो कनेक्शन हुआ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, ये ताल्लुक कैसे हुआ वो भी आपको बताते हैं। याद रहे कि आपकी कुन्नियत उम्मुल कासिम और उम्मे हिंद है। आपके अलकाबात बड़े शानदार हैं। सबसे मशहूर तो लक़ब कुबरा है और ये इतना मशहूर हो गया कि आपके नाम का ही गोया हिस्सा बन गया। खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा आपको कहा जाता है। एक और मशहूर लक़ब ताहिरा है। इसी तरह आपको सैयदाए कुरैश भी कहा जाता है। एक लक़ब सिद्दीका भी है। सुभान अल्लाह। आप रदियल्लाहु ताला अन्हा, आपकी जो अज़दवाजी जिंदगी है, 2 मरतबा याद रहे कि आपकी शादी हो चुकी थी। पहले अबू हाला बिन जुरारा तमीमी से आपकी शादी हुई। उसके फौत हो जाने के बाद अतीक बिन आबिद मखजूमी से आपकी शादी हुई। जब ये भी वफात पा गया तो बड़े बड़े रोसाए कुरैश ने, बड़े बड़े अमीर लोगों ने आपको शादी का पैगाम भेजा, मगर आपने किसी का पैगाम कबूल नहीं किया और अपनी औलाद के साथ जिंदगी बसर करने लगी। याद रहे कि हजरत खदीजा बड़ी मालदार खातून थी, जबरदस्त बिजनेस भी करती थी और उस जमाने में अरब के लोग शाम में अपना माल बेचने के लिए लोगों को भेजा करते थे और उनको भी कुछ नफा दिया करते थे। कारोबार के 2 तरीके थे कि आप मुदारबत के तौर पर भी माल दिया करती थी, यानी इन्वेस्टमेंट के तौर पर भी माल दिया करती थी, और आप जो है मजदूर भी लोगों को हायर करके मजदूरी पर भी लोगों को अपने माल के साथ, अपने सामान के ऊंटों के साथ शाम भेजा करती थी। तो ऐसा इतना बड़ा बिजनेस था कि पूरे कुरैश के जितने ऊंट होते थे, पूरे कुरैश का जितना बड़ा काफिला होता था, हजरत खदीजा का अकेला इतना बड़ा काफिला तिजारत के लिए जाया करता। तो आपको हर वक्त दियानतदार अमीन लोगों की हाजत रहती थी। अच्छा, अब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुभान अल्लाह उस पूरे मुआशरे में, उस पूरे दौर में अमीन और सादिक के नाम से मशहूर थे। आपकी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, आप कहिए कि रियाजत का, नबी पाक की सच्चाई का, प्यारे आका के ज़ोद व तकवे का चर्चा था। इतनी ईमान अमानतदारी मशहूर थी। अब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अबू तालिब ने, आपके चचा ने दरखास्त की कि गुर्बत के दिन हैं,
مال و دولت کی کمی ہے. حالانکہ ابو طالب جانتے تھے کہ نبی پاک کو کہیں شام کے یہودیوں کی طرف سے، وہاں کے غیر مسلموں کی طرف سے کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، مگر آپ نے نبی پاک سے عرض کی کہ چونکہ اب ہماری معاشی کیفیت تھوڑی کمزور ہے تو حضرت خدیجہ کے طرف آپ جائیے، ان سے بات کیجئے، وہ اپنے قافلوں کے لیے امانت دار اور دیانت دار لوگوں کی تلاش میں رہتی ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے رابطہ کیا اور بخوشی حضرت خدیجہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ گویا ایک کانٹریکٹ کر لیا، ایک منافع کی مقدار طے کر لی گئی کہ اس سفر کے بعد اتنا آپ کو منافع دیا جائے گا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں اب جب روانہ ہوئے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کیا کیا کہ آپ نے اپنا ایک غلام میسرہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کر دیا اور یہ تاکید بھی کی کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نافرمانی نہ کی جائے، آپ کی رائے سے اختلاف نہ کیا جائے. اسی طرح یاد رہے کہ یہ بھی طے ہوا کہ آپ کو میں اس کی نسبت دگنا معاوضہ دوں گی جو آپ کے قوم کے دوسروں لوگوں کو دیتی ہوں، کیونکہ آپ کی امانت، آپ کی سچائی کے بارے میں مجھے معلوم ہے. بہرحال یہ قافلہ تو کیا روانہ ہوا، ایک کمالات کا سلسلہ شروع ہو گیا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جہاں جاتے بادل آپ کو سایہ کرتے، دھوپ کے اندر فرشتے آپ پر سایہ فگن ہو جایا کرتے. آپ نے جب مال بیچنا شروع کیا تو اتنا منافع ہوا، میسرہ کہتے میں نے زندگی میں کبھی اتنا منافع نہیں دیکھا. نبی پاک کی برکتیں گویا ظاہر ہونا شروع ہو گئی، اور جو غلام میسرہ تھا، جو حضرت خدیجہ کا گویا نمائندہ تھا، مگر وہ گویا نبی پاک کا غلام بن کر رہ گیا. پیارے آقا کا جو انداز تھا، نبی پاک پر جو رحمتوں کا نزول تھا، جو برکتوں کا ظہور اس نے دیکھا، سبحان اللہ. اب یہاں ایک بڑا عجیب اور تاریخی واقعہ ہوا. وہ یہ ہوا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب شام پہنچے تو انہوں نے بصرہ کے بازار میں ایک درخت کے تلے، درخت کے سائے تلے آرام کیا. قریبی ایک عیسائی راہب نستور اس کی عبادت گاہ تھی. تو جب اس راہب جو میسرہ کو پہلے بھی جانتے تھے، انہوں نے میسرہ کو دیکھا تو کہنے لگے اے میسرہ، اس درخت کے نیچے پڑاؤ کرنے والے کون ہیں؟ میسرہ نے کہا کہ حرم والوں میں سے قریش کے ہی ایک فرد ہیں. راہب نے کہا اس درخت کے سائے میں نبی کے سوا آج تک کوئی نہیں ٹھہرا. پھر پوچھا کہ ان کی آنکھوں میں سرخی ہے؟ میسرہ نے کہا ہاں ہے، اور وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. تو راہب نے کہا یہی ہیں، یہی وہ آخری نبی ہیں. اے کاش میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت پا سکوں جب آپ کو اعلان نبوت کا حکم ہوگا. ایک روایت میں ہے کہ جب راہب نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر بادل کو سایہ فگن دیکھا، بادل کا سایہ دیکھا، تو گھبرا کر پوچھا تم کون ہو؟ حضرت میسرہ نے جواب دیا کہ میں حضرت خدیجہ کا غلام ہوں. پھر وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سر اقدس اور قدمین شریفین کو بوسہ دیتے ہوئے کہنے لگا میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں آپ وہی ہیں جن کا اللہ نے تورات شریف میں ذکر فرمایا ہے. پھر کہا اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے آپ میں ایک علامت کے سوا باقی سب علامات دیکھ لی ہیں. آپ میرے سامنے اپنے کندھوں سے کپڑا ہٹائیے تاکہ میں وہ علامت بھی دیکھ سکوں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے دوش مبارک سے، اپنے پیٹھ مبارک سے کپڑا ہٹایا تو وہاں مہر نبوت جگمگا رہی تھی. عیسائی راہب نے جو اسے دیکھا تو بوسے دینے لگا، اور سبحان اللہ وہ کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ ہی اللہ کے وہ نبی اور رسول ہیں جن کی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارت دی تھی. انہوں نے فرمایا تھا میرے بعد اس درخت کے نیچے وہ نبی ٹھہرے گا جو امی، ہاشمی، عربی اور مکی ہیں. وہ حوض کوثر کے مالک ہیں. شفاعت کبریٰ انہی کے حصے میں آئے گی اور بروز قیامت حمد کا جھنڈا انہی کے دست اقدس میں ہوگا. عیسائی راہب کا جب یہ کلام میسرہ نے سنا، وہ تو جس کو کہنا کہ شاکڈ ہو گئے. انہوں نے یہ ساری باتیں محفوظ کر لی. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ایک بڑی ہی جس کو آپ کہیں کہ ایمان افروز بات اب میں کہنے جا رہا ہوں. اللہ کا جتنا شکر ادا کرے وہ کم ہے کہ وہ تاریخی درخت جو آج بھی موجود ہے، جو آج بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایسے کمال کا اظہار کرتا ہے، الحمدللہ اس درخت پر ہمیں حاضری کا شرف ملا. اور ہم نے صرف خود حاضری نہیں دی بلکہ مدری چینل کے ناظرین کے لیے اسے ریکارڈ بھی کیا. کیوں نہ آپ کو اس درخت کو دکھایا جائے. آج تقریباً 1450 سال گزر چکے ہیں. اس لکو دک صحرا میں جب ہم وہاں گئے مدری چینل کے ناظرین، دور دور تک کوئی درخت، کوئی جھاڑی نہیں تھی. صحرا کے اندر وہ درخت ہرا بھرا کھڑا رہتا ہے. اس پہ باقاعدہ پتے جھڑتے بھی ہیں، بہار میں پھر نئے پتے بھی آتے ہیں. بظاہر وہاں پانی کا بھی کوئی انتظام نہیں ہے. وہ درخت کیسے آباد ہے، سبحان اللہ. اور اس درخت کے نیچے آج بھی جانور نہیں جاتے. جانور دھوپ میں کھڑے رہتے ہیں، ادباً اس درخت کے سائے میں نہیں جاتے. اللہ کی رحمت سے اس درخت کے نیچے جا کر کچھ نعت خوانی کرنے کی، اذان دینے کی، نماز پڑھنے کی کچھ اسلامی بھائیوں کو سعادت ملی. دل تھام لیجئے، آئیے آپ کو وہ خوبصورت مناظر دکھاتے ہیں.
आए इधर रूह की हर तय में समोलूं तुझको, ऐ शजर तूने तो सरकार को देखा होगा। मेरे आका का दीदार करने वाला नबी पाक अलैहिस्सलाम की सोहबत से मिली, और यही वो जगह थी जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तशरीफ लाए। जी हाँ, हजरत ईसा रूहुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम यहाँ तशरीफ लाए हैं। हम इसके कुर्ब में जाएंगे, हम इंशाल्लाह यहाँ नमाज भी अदा करेंगे। अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता है मक़ामाते मुक़द्दसा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये काफिला जब वापस आने लगा तो हजरत मैसरा नबी पाक से अर्ज करते हैं कि हुजूर आप ऐसा करें कि आप पहले चले जाएं और हजरत खदीजा को जाकर खुद बताएं कि कितना बाजार में, कितना इस कारोबार में नफा हुआ, उनको खुशखबरी दीजिए। नबी पाक जब जाने लगे, हजरत खदीजा अपने घर की छत पर कुछ खवातीन के साथ बैठी थी। दूर से जब नबी पाक अलैहिस्सलाम को आते देखा तो वो देखकर हैरान रह गई कि नबी पाक के सरे अक़दस पर गोया फरिश्ते साया फिगर हैं, आप पर साया हो रहा है। बहुत गौर से देखा, नबी पाक तशरीफ लाए और उसके बाद जब हजरत मैसरा आए और उन्होंने आकर हजरत खदीजा को वो सारे वाकयात सुनाए कि कदम कदम पर किस तरह इनकी बरकतें जाहिर हुई, उस राहिब ने क्या कहा था, तो अब हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने गोया ये जान लिया कि आप अल्लाह के नबी हैं, ऐलान नबुव्वत फरमाने वाले हैं। अब इस वाकये की तस्दीक के लिए हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा के जो चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल थे, उन्होंने दीन ईसाईयत इख्तियार कर लिया था, आसमानी कुतुब का मुताला भी किया था, एक बड़े आलिम थे। हजरत खदीजा ने जब फरिश्तों का नबी पाक अलैहिस्सलाम पर साया करना, नस्तूर, राहिब और दीगर वाकयात का तस्करा किया तो वर्का बिन नौफल वो कहने लगे कि बेशक ए खदीजा, अगर ये सच है तो बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के नबी हैं। मैं पहचान गया हूँ कि आप इस उम्मत के वही नबी हैं जिनका इंतजार किया जा रहा था। ये आप ही का जमाना है। अब दिल मजीद नबी पाक अलैहिस्सलाम की तरफ माइल हो गया। वो हजरत खदीजा जिनको बड़े बड़े रुअसा, बड़े बड़े कबीले के सरबराहों ने निकाह की पेशकश की थी, आपने किसी का रिश्ता कबूल नहीं किया, अब नबी पाक अलैहिस्सलाम की निकाह में आ जाती हैं, अपने लिए सादत समझती हैं। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, यहाँ एक बात बड़ी सीखने वाली है। सरवरे कायनात मेरे आका अलैहिस्सलाम का पहला निकाह जो होता है वो एक ऐसी खातून से होता है जो शादीशुदा हैं, नबी पाक से उम्र मुबारक में भी ज्यादा हैं, मगर प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इस निकाह को करके बहुत सारों के लिए एक जबरदस्त लेसन भी दिया है कि बाज़ औक़ात अपने से ज्यादा उम्र की खातून से कोई शादी करना नहीं चाहता, किसी बेवा से लोग शादी करने को माज़ अल्लाह अपने लिए कमतर समझते हैं। ऐसा नहीं है। मेरे आका अलैहिस्सलाम की सीरत कितनी पाकीज़ा, कितनी खैर खाही वाली और कैसी तकवा वाली है कि अपने से बड़ी उम्र की खातून, एक ऐसी खातून जो पहले शादीशुदा रह चुकी हैं, आप बेवा हैं, लेकिन सुभान अल्लाह नबी पाक का पहला निकाह उनके साथ होता है और फिर ये जोड़ा कितना मुबारक है। सुभान अल्लाह। हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ही वो हस्ती हैं जिनके यहाँ खातून जन्नत बीबी फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत होती है। मेरे आका की जिगर का जो टुकड़ा जिन्हें कहा गया, बीबी फातिमा की वालिदा, और दूसरे लफ्जों में हसनैन करीमैन रदी अल्लाह ताला अन्हा की जो नानी जान है वो हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा बनती हैं। सुभान अल्लाह। वो कैसी माँ हैं जिनकी बेटी जन्नती औरतों की सरदार और जिनके नवासे जो हैं वो जन्नती नौजवानों के सरदार। सुभान अल्लाह। अब मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, हजरत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा नबी पाक की बड़ी खिदमत गुजारी करती, प्यारे आका का बड़ा हौसला बढ़ाती। अब वो वक्त आ गया जब प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबुव्वत फरमाया। ऐलान नबुव्वत तो क्या फरमाना था, लोगों को अल्लाह की तरफ तो क्या बुलाना था। वो शख्सियत जो अमीन थे, जो सादिक थे, जो लोगों के दिलों के तारे थे, अब वहां जुल्म सितम की आंधियां चलने लगी। अब नबी पाक पर गोया अब सितम के, जुल्म के पत्थर बरसाए जाने लगे, ताने देने लगे लोग। प्यारे आका के लिए राहें मुश्किल कर दी गईं। हजरत खदीजा हर हाल में नबी पाक के साथ रही, बल्कि जब पहली वही का नुजूल हुआ, याद रखिएगा प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर गारे हिरा में जब पहली वही नाजिल हुई, उस वक्त मेरे आका अलैहिस्सलाम जो हैं उनके कल्बे अक़दस पर गोया एक कपकपी तारी थी। आप घर तशरीफ लाए तो बीबी खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा जो है उन्होंने क्या खूबसूरत तरीके से नबी पाक की दिलजोई का सामान किया। आपने कहा बखुदा अल्लाह अज़्ज़ व जल कभी आपको रुसवा न करेगा, क्योंकि आप सिला रहमी करने वाले, कमजोरों का बोझ उठाने वाले, मोहताजों के लिए कमाते हैं, मेहमान की जियाफत करते हैं,
راہ حق میں مصائب برداشت کرتے ہیں۔ پھر آپ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے جاتی ہیں، اور جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ سارا واقعہ ورقہ بن نوفل کو سنایا گیا، ورقہ بن نوفل نے کہا اے بھتیجے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دیکھا انہیں بتا دیا۔ اس پر ورقہ نے کہا یہ وہی فرشتہ ہے کہ جسے اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اتارا تھا۔ اے کاش ان دنوں میں جوان ہوتا، اے کاش میں اس وقت زندہ رہتا کہ آپ کی قوم آپ کو نکالے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کیا میری قوم مجھے نکالے گی؟ کہا ہاں، جب بھی کوئی شخص یہ چیز لے کر آیا جیسی آپ لائے ہیں تو اس سے دشمنی کی گئی۔ اگر مجھے آپ کا وہ زمانہ نصیب ہوا تو آپ کی بھرپور مدد کروں گا۔ سبحان اللہ، نبی پاک کو دلاسا دینے والی، آقا کی گویا مدد کرنے والی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غم گسار ساتھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ یہاں ناظرین ایک اور بات بتاتا چلوں، اس سیرت سے ہماری اسلامی بہنوں کو درس ملتا ہے کہ جب شوہر، جب بچوں کا والد کسی تکلیف میں ہو، کسی پریشانی میں ہو، تو زوجہ کا کام، بچوں کی امی کا کام ان کو سپورٹ کرنا ہے، حوصلہ بڑھانا ہے، اور یہ حضرت خدیجہ کی زندگی سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے۔ آج بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر گھر کا مرد جو ہے کسی تکلیف میں ہے تو عورت ساتھ دینے کی بجائے الٹا اسے تانے دیتی ہے کہ تم نے کیا ہی کیا ہے، تم نے ہمارے لیے آج تک بنایا ہی کیا ہے، اتنی مشکل میں ہو آپ ہمارے لیے لاتے ہی کیا ہو۔ انسان گھر میں بھی پریشان ہو اور باہر بھی پریشان ہو پھر اس کی زندگی بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ میری بہنیں یاد رکھیں، اگر آپ کے گھر والے کسی وجہ سے، کاروبار کی وجہ سے، جاب کی وجہ سے یا اطراف کے کچھ معاملات کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ انہیں پریشان کم از کم نہ کریں، انہیں حوصلہ دیں۔ ایک شخص ٹوٹ کر رہ جاتا ہے جب اسے گھر میں بھی ٹینشن ہو اور باہر بھی ٹینشن ہو۔ یقین کریں اگر گھر میں سکھ ہے نا، انسان ساری دنیا سے لڑ سکتا ہے، ساری دنیا کے معاملات کو نپٹ سکتا ہے، لیکن اگر گھر میں سکون نہ ہو تو ہم نے بعض اوقات لوگوں کو خودکشیاں کرتے ہوئے دیکھا، بعض اوقات گھروں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا، بعض اوقات گھر سے بیزار ہو کر برے کاموں میں، شراب کی طرف، برے کاموں کی طرف لوگوں کو جاتے دیکھا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا گھر خوشیوں کا گہوارہ بن جائے، اپنے گھر کے مرد حضرات کو سپورٹ کیجئے، حوصلہ بڑھائیے، تکلیف میں دل نہ توڑیے۔ آپ ساتھ کھڑے رہ گئے، انشاءاللہ بڑے بڑے طوفان کا مقابلہ وہ کر لیں گے۔ تو بہرحال نبی پاک ان سے کتنی محبت فرماتے۔ حضرت خدیجہ کے انتقال کے بعد بھی بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میرے آقا کئی بار بات بات پر، موقع موقع پر حضرت خدیجہ کو یاد کیا کرتے۔ حضرت عائشہ کبھی کبھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض بھی کیا کرتی کہ آپ آج بھی خدیجہ کو یاد کرتے ہیں؟ پیارے آقا فرماتے ہاں، وہ میرے غم میں ساتھ دینے والی تھی، میری مشکل میں مدد کرنے والی تھی۔ گویا حضرت خدیجہ کی تعریف کیا کرتے، بلکہ اتنی محبت تھی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے انتقال کے بعد بھی نبی پاک ان کی سہیلیوں کو تحفہ بھجوایا کرتے۔ یہاں یہ بھی پتا چلا کہ اگر کوئی مرحوم دنیا سے چلا گیا ہے، کسی کی ماں، کسی کے والد کا اگر انتقال ہو گیا ہے، تو اب اس کے دوستوں کے ساتھ اچھا برتاؤ جو ہے وہ اس کی روح کی تسکین کا باعث بنتا ہے۔ بہرحال حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین، مومنین کی ماں، ان کا مزار اقدس مکہ مکرمہ میں جنت المعالی میں موجود ہے۔ جب مکہ شریف جائیں وہاں ضرور حاضری دیں۔ اللہ کریم سے دعا ہے رب کریم حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے مزار پر انوار پر کروڑوں رحمتوں کی